आज का रद्द-ए-अमल और जो स्टेटमेंट आया है, इनिशियली मैं चाहूंगा कि क्या टेक है आपका इस पर? देखिए, हमास का जो स्टेटमेंट आया है वो पॉजिटिव है, और उससे भी ज़्यादा पॉजिटिव बात ये है कि ट्रंप ने ना सिर्फ उसको अपने ट्रुथ सोशल, जो उनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उस पर रीपोस्ट किया है, बल्कि उसके साथ कुछ लाइनें ऐड भी की हैं। तो हमारे नाजरीन को पहले ही पता होगा कि काफ़ी दिन से ये बात हो रही है कि पहले एक प्लान बना जिसके अंदर कुछ नुकात थे, फिर वो प्लान जो है मुस्लिम ममालिक के साथ डिस्कस हुआ, उसमें कुछ ऑल्ट्रेशन हुई, दोनों पार्टीज ने बैठकर एक्सक्लूडिंग जो है वो पैलेस्टीनियन उस प्लान को बनाया, और फिर जब नेतन्याहू और उसकी एड जो है वो ट्रंप से मिली तो उसमें कुछ बहुत ड्रास्टिक चेंजेस आई हुई। अब ट्रंप ने का कौन सा प्लान जो है वो हमास के पास पहुंचा है, इससे कतई नज़र ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि ट्रंप ने अपने ट्रुथ सोशल पोस्ट में पहली दफ़ा हमास को पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस फोर्स कहा है, टेररिस्ट का लफ्ज़ नहीं यूज़ किया है, जो कि वो कंटिन्यूसली करते चले आ रहे हैं। तो उन्होंने लिखा है कि पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस फोर्स ने मेरा प्रपोजल पसंद किया है और एक्सेप्ट किया है, मैं उसको वेलकम करता हूँ। और नीचे फिर कॉपी पेस्ट कर दिया है हमास का रिस्पांस, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है और जिसको बहुत समझने की ज़रूरत है। हमास ने किया ये है कि प्लान चाहे 3 है, 4 है, 5 है, जो उन्होंने मुस्लिम ममालिक के साथ डिस्कस किया हुआ था और जिसपे वो एग्री कर सकते थे, उस एक क्लॉज को उठाया है और बड़े सिस्टमैटिक तरीके से अरबिक में और इंग्लिश में किसी बड़े अच्छे रिटोरेशियन के साथ बैठकर ट्रंप की तारीफ से बात शुरू करते हुए उन्होंने कहा है कि हम ट्रंप के इस पीस प्लान को खैर मकदम करते हैं, और इसके अंदर जो है, जो इनका प्लान है जिसके अंदर गजा में इमीडिएट सीज फायर, गजा के अंदर इमीडिएट जो है वो IDF का इनखला, जो वॉर प्रिजनर हमारे पास हैं उनकी वापसी, और गजा की कंस्ट्रक्शन, और हम एग्री करते हैं कि हम गजा की जो देखभाल है वो हैंड ओवर करते हैं पैलेस्टीनियन मेकशिफ्ट अरेंजमेंट को, जिसको के अरब और मुस्लिम कंट्रीज की बैकिंग और सपोर्ट होगी, तो हम उनको हैंड ओवर करते हैं। और साथ में हम जो है इस का खैर मकदम करते हुए मुस्तकबिल में देखते हैं कि फिर ये निगोसिएशन जब स्टार्ट होंगी तो हम उस निगोसिएशन का एक बहुत एक्टिव, हेल्दी, रिस्पॉन्सिबल पार्ट रहेंगे। ठीक है डॉक्टर साहिबा, मैं समझना इसमें ये चाह रहा हूं कि जैसे हमास का बड़ा वाज़ेह स्टेटमेंट आया जिसमें वो कह रहे हैं कि इसराइली कब्जे के खात्मे से पहले, जब तक इसराइल अपना कब्जा वहां से छोड़ता नहीं है, हमास गैर मुसल्लह नहीं होगी। तो इसको, इस नुक्ते को आप कैसे देखते हैं, और इसमें आपको कहीं कोई डेडलॉक नजर नहीं आ रहा, या आप समझते हैं कि ये बड़ा पॉजिटिव चल रहा है और किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचकर ये सिलसिला दम लेगा? देखिए, हमें होपफुल तो नहीं होना चाहिए, और ओवर जो है ऑप्टिमिस्टिक होना तो इस सिचुएशन में बनता ही नहीं है। हम एक ऐसे डेडलॉक की तरफ देख रहे हैं जो पिछले 80 साल से इसी तरह चल रहा है। कम से कम इसकी हिस्ट्री इतनी पुरानी तो है, अगर हम इससे भी पीछे ना जाएं। तो हुआ ये है कि अभी हम सिर्फ इसको वन डे एट अ टाइम सिर्फ समझ सकते हैं। पहले हम ये देख रहे थे कि प्लान्स हैं, फिर ये कि मुसलमान ममालिक की इसमें जो शमूलियत है वो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमास किसी और पे ट्रस्ट जो है वो नहीं करेंगे। अभी भी हमास ने जो एक क्लॉज है उसके फिर सब क्लॉजेस को माना है, और एक क्लॉज जो है वो रिलेटेड टू गजा और सीज फायर और कैप्टिव वापस करना, और अपने जो हैं वो प्रिजनर वापस लेना, और खुद जो है उन्होंने वॉलंटरली कहा है कि हम हैंड ओवर कर देंगे, मगर जब ये सीज फायर का प्रोसेस हो जाएगा तो हम एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे जो पूरा जो निगोसिएशन का प्रोसेस है, जो कि इसके बाद शुरू होना है। तो अभी हम हैंड ओवर कर देंगे, जो हमारा टेक्नोक्रेटिक, जो हमारी पैलेस्टीनियन जो हैं वो इसको गवर्न करेंगे या इसको देखेंगे, ओवरसी करेंगे, और वो भी वो लोग होंगे जिनको अरब और मुस्लिम लोग, मुस्लिम कंट्रीज जिन्होंने इनिशिएट किया हुआ है, उनकी बैकिंग। अच्छा ठीक, मैं समझ, आपका पॉइंट मैं समझ गया डॉक्टर साहब। अब ज़िमनन ये सवाल है कि बिल्कुल पाकिस्तान ने तो कहा, बल्कि इसहाक डार साहब ने तो असम्बली में कह दिया कि ये तो वो मुसवदा ही नहीं है जो हमारे साथ एग्री हुआ था। उसके जवाब में ट्रंप ने कह दिया कि जो सदर हैं उन्होंने कहा कि सारे मुल्क तो उसके सिग्नेचरी हैं, 8 ममालिक, उन्होंने इस पर ट्वीट दाग दिया। अब अगली बात यह है सबसे इंपॉर्टेंट कि नेतन्याहू क्या इसको एग्री कर जाएंगे कि हमास कह रही है कि वो किसी भी सूरत गैर मुसल्लह नहीं होंगे, आप पहले कब्जा छोड़िए फिर इस पे बात करते हैं। और दूसरा
بین الاقوامی جو اسٹیبلائزنگ فورس تھی جس نے سٹیبل کرنا تھا اس پہ حماس نہیں ایگری. اس کے علاوہ وہ حماس کہتی کہ اس کا حکومت میں کوئی کردار نہیں ہوگا. غزہ پر بین الاقوامی نگرانی والی بات پہ وہ نہیں ایگری. سرمایہ کاری کا جو علاقہ یا تبدیلی ڈائلاگ کا میکنزم ان ساری چیزوں پہ کوئی ڈسکشن نہیں ہے. حماس کا غیر مسلح ہونا سب سے اس میں امپورٹنٹ ہے. سرحدی کنٹرول والا ایشو جو ہے اس پہ کوئی ڈسکشن نہیں ہوا. فال بیک پلان, ٹیکنوکریٹک حکومت, یہ ساری چیزیں. تو ان سارے معاملات پہ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ پھر نتن یاہو کو قائل کر لے گا کہ بات آگے بڑھے یا ڈیڈ لاک برقرار رہے گا؟ میں آپ کا وزڈم اس پہ کیا بتاتا ہے؟ ٹرمپ نے جو ٹویٹ کیا ہے وہ ایک پلان کو معاہدہ کہہ رہے ہیں، اور ہم سب لوگ بھی اس کو معاہدہ سمجھنے کی غلطی کر رہے ہیں. اس پہ 12 سگنیچر ہونے ہیں، 8 وہ مسلم ممالک ہیں، پھر ایک پیلسٹینین اتھارٹی کی کوئی ریپریزنٹیشن ہوگی، ان میں سے بھی ہو سکتا ہے 2-3 فریق شامل ہوں، اور ساتھ میں یو ایس اے جو ہے وہ شامل ہو. تو یہ معاہدے کی شکل ابھی اس نے اختیار ہی نہیں کی، یہ پلان ٹھیک ہے، بات ہے. اس پہ کسی کے سگنیچر نہیں ہے. ٹھیک بات. اور دوسری بات یہ کہ نیتن یاہو کے لیے یہ بہت بڑا پولیٹیکل فیلئر ہے. اب نیتن یاہو نے دیکھنا یہ ہے کہ اس کو یہ پولیٹیکل ون بنا کر پیش کر پائے گا تو پھر تو آگے چلے گا، لیکن اگر پولیٹیکل ون نہیں بنا پائے گا تو اس کے لیے اس کو ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ آج ہی اس کا جو منسٹر آف اسٹریٹجک افیئر ہے اس نے ریزائن کر دیا ہے، اور باقی اس کی کولیشن گورنمنٹ میں ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے بین گوئر اور سموٹریچ جو ہیں کیا کر رہے ہیں اور کس طرح سے وہ اس چیز کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں. حماس نے ایک بہت بڑا ایک سٹیپ یہ کیا ہے، ایک تو انہوں نے اپنی لینگویج میں ٹرمپ کا شکریہ اور ٹرمپ کو ایڈ کروا کے اس طرح سے اس کو سلیقے سے بنا ہے کہ پورا جو پروپوزڈ پلان ہے اس کو پلان کے طور پہ تسلیم بھی نہیں کیا، اس کی ایک کلوز اور آگے سے اس کی سب کلوزز کو تسلیم کرتے ہوئے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ سیز فائر کے ہونے کے بعد جو مرحلہ وار چیزیں ہوں گی اس میں ہماری پولیٹیکل ریپریزنٹیشن بہرحال ہوگی اور ہم اس میں کنسٹرکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں گے. ساتھ میں انہوں نے 100% شور کر دیا ہے نام لے کے کہ ہم بیکنگ اور سپورٹ چاہتے ہیں ان مسلم اور عرب کنٹریز کی. تو اس کا مطلب ہے ٹونی بلیئر اور جو جنرل کوریلا کا آسپیکٹ تھا اور اٹلانٹک کونسل کا وہ بیچ میں سے مائنس ہو گیا. اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ اس کی ورڈنگ ایسی ہے کہ ٹرمپ نے نہ صرف اس کو انڈورس کیا ہے بلکہ ری پوسٹ بھی کیا ہے. تو اب اس میں ڈیڈ لاک کیا ہوگا؟ ڈیڈ لاک یہ ہوگا کہ بہت سے لوگوں کو فیس کیپنگ چاہیے. نیتن یاہو جس طرح سے بری طرح سے اس پوری چیز میں پھنس گیا ہوا ہے، اس کو بھی فیس کیپنگ اگر ملی، وہ اس کو پولیٹیکلی ون ون سچویشن کے طور پہ پریزنٹ کر سکا تو ٹھیک ہے، نہیں کر سکا تو پھر بات کی بات ہے. لیکن نیگوسیشن سٹارٹ ہوں گی اکارڈنگ ٹو دا مسلم اور حماس پلان، جو کہ دونوں ایک پیج پہ ہیں دونوں گروپس، کہ پہلے آپ سیز فائر کریں گے، پھر پریزنرز کا تبادلہ ہوگا، لوگ واپس آئیں گے، اور اس کے بعد فنڈنگ پرووائڈ ہوگی ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کی، اور ٹیمپرری ایک گورنمنٹ سیٹ اپ ہوگی. مگر مائنس حماس کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ انہوں نے کہہ بھی دیا ہے اور ٹرمپ نے اس کو ری پوسٹ بھی کر دیا. لیکن بہرحال اس میں بھی ہم کتنے پر امید ہو سکتے ہیں؟ اگر نیتن یاہو کہتا ہے کہ میں تو اس کو بالکل نہیں مانتا، کیونکہ نیتن یاہو اپنی ہی بات کے نیچے آ گیا. وہ کل کہہ رہا تھا کہ حماس جو ہیں ان کو ہم نے کارنر کر دیا، ان کو آئسولیٹ کر دیا. اب ایک ایسی آپشن ان کو دے دی ہے کہ اب وہ اگر اس پیس پلان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تو بس ان کا تو ہم نے اب صفایا کر دینا ہے. نہیں تو ہمارے وہ پاس بات تو ڈپلومیٹک سپورٹ بھی ڈاکٹر صاحب وہ بات تو درست نکلی. حماس نے کب ایگری کیا ہے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ہتھیار چھوڑ ہی نہیں سکتے. اس کی تو بنیاد اس بات پہ تھی کہ حماس جو ہے وہ ہتھیار چھوڑے گی اور اس کے بعد جو مسلم ممالک کی ایک فورس ہوگی جو وہاں جا کے اسٹیبلائز کرے گی، اسٹیبل کرے گی سارے ایریے کو، اور اس طرح کا سارا پلان تھا. لیکن وہ تو بنیاد ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پہلے قبضہ چھوڑیے، ہم بعد میں ہتھیار چھوڑتے ہیں. نہیں، یہ بالکل اسی طرح لے کے چل رہے ہیں جو کہ مسلم ممالک نے ان کی آپس میں بہت بیک ڈور جو ہے وہ میٹنگز چل رہی ہیں جو کچھ ہم تک پہنچتی بھی ہیں. وہ جو پلان تھا جس کو یہ 8 ممالک ٹرمپ کے ساتھ ایگری کر کے آئے تھے وہ بھی یہی تھا. سٹیپ 1 میں پریزنر جو ہیں ان کو چاہیے جو حماس کی کیپٹیوٹی میں وہ واپس جائیں گے اور ادھر سے پریزنرز آئیں گے، سیز فائر امیڈیٹلی ہو جائے گا اور لوگ جو ہیں وہ واپس آنا شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد حماس نے اس پلان میں بھی مانا تھا کہ وہ اپنے ویپن جو ہیں وہ ٹیمپریرلی ودرا کریں گے ان فورسز کو جو کہ مسلم ممالک مل کر بنائیں گے.